पेट्रोल और डीजल महंगा या सस्ता, हर रोज फैसला होगा। हुकूमत ने कीमतों के रोजाना तयन की जिम्मेदारी ओगरा को सौंप दी। रेट आलमी मार्केट की सूरत-ए-हाल देखकर मुकर्रर किया जाएगा। बैनुल अक़वामी मंडी में नर्ख कम होने पर हुकूमत से पूछे बगैर सार्फिन को फौरी रिलीफ दिया जाएगा। वजीर पेट्रोलियम का ऐलान। अली परवेज मलिक की अथाथारट के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, यौमिया डी रेगुलराइजेशन का फैसला शफाफियत यकीनी बनाने के लिए किया गया। अवाम पर कोई इजाफी बोझ नहीं डाला गया। मसनूई किल्लत पर सख्त एक्शन की वार्निंग। अतातारड़ बोले, किसी को नाजायज मुनाफाखोरी की इजाजत नहीं दी जाएगी। पाकिस्तान में आज पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का इम्कान। आलमी मार्केट में खाम तेल मजीद महंगा हो गया। अमरीकी ऑयल 3% इजाफे के बाद $81 फी बैरल तक पहुंच गया। ब्रेंट क्रूड $86 पर ट्रेड। अगर रियासत पाकिस्तान स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज खुलवा सकते हैं तो हमारा दरख्वास्त है हुकूमत पाकिस्तान से, रियासत पाकिस्तान से, मेरा कश्मीर बंद पड़ा हुआ है, खोले। ये कौन सा शेर है जिन्होंने कोटली को, डडियाल को, मीरपुर को और रावला कोट को कश्मीर का नक्शा से खा चुके हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को बाज़ाब्ता खुद क्लैरिफाई करना चाहिए। रियासत पाकिस्तान आपने हुर्मुज खुलवा सकती है तो मेरा कश्मीर बंद पड़ा है, इसे भी खुलवाए। सियासी बहरान से गैर सियासी कुव्वतें फायदा उठाती हैं। मौजूदा सूरत हाल कश्मीरी अवाम के लिए नुकसान थे। मज़ाकरात से ही मसले का हल निकाला जा सकता है। बिलावल भुट्टो का डडियाल में जलसे से खिताब। कहा, ट्रूथ एंड रिकैंसिलेशन कमीशन की तजवीज़ पर हुकूमत ने जवाब दिया, ना ही मुजाहिरीन ने। मेरी तजवीज़ से इत्तफाक नहीं तो अपना हल पेश करें। आइन साजी पार्लियामेंट में होती है, जबरदस्ती नहीं होनी चाहिए। कश्मीर का फैसला कश्मीरी अवाम ही करेंगे। वजारत उमूर कश्मीर नहीं होनी चाहिए। पीपी चेयरमैन ने मुखालिफिन को भी निशाने पर रख लिया। कहा, ये कौन सा शेर है जो कई इलाकों को कश्मीर का हिस्सा मानने से ही इंकारी है। वजीर आजम वजाहत करें, क्या वफाकी वजीर ने पॉलिसी बयान दिया? अगर पॉलिसी बयान है तो ठीक, वरना शहबाज शरीफ इस वजीर को काबीना से निकालें। बिलावल भुट्टो ने ख्वाजा आसिफ के बयान को बिला वजह उछाला। पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में वोट के लिए कुछ बातें अपने मफाद में कर रही है, जिस पर हमें एतराज़ है। बिलावल भुट्टो ने कुछ ऐसी बातें की जो नहीं होनी चाहिए थी। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह के प्रोग्राम मेरे सवाल में गुफ्तगू। बोले, मौलाना फजल रहमान के बयान पर रद्द अमल ज़रूरी था। इदारों को कौमी हिमायत की ज़रूरत है। अमरीका ईरान को मरियामेज करने पर तुल गया। शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर निशाना, कई शहरों में बमबारी, मजीद 8 शहरी शहीद, तादाद 45 हो गई, 400 से ज्यादा जख्मी। बंदर अब्बास को शिराज से मिलाने वाला अहम पुल, रेलवे स्टेशन और कम्युनिकेशन टावर भी टारगेट। चाबहार में मैरीटाइम टावर पर तीसरा वार। खोजिस्तान और बंदर खुमैर में 6 पुल उड़ा दिए गए। ईरान शहर एयरपोर्ट पर बिजली तनसीबात और ईंधन का जखीरा तबाह। जजीरा केशम, सिरक और अहवाज शहर में भी बमों की बरसात। बुशहर और हुमैदिया में धमाके। तेहरान आपने हुर्मुज का कंट्रोल खो चुका है, पीट हेग्जिट का दावा। ईरान अमरीका जंग शाम भी लपेट में आ गया। पासदारान इनकलाब का अमरीका की अलतरफ मिलिट्री बेस पर हमला। कुवैत, बहरीन और कतर में भी ताबड़तोड़ जवाबी वार। अहम तनसीबात टारगेट। कुवैत में दिफाई रडार, असलहा गोदाम और आर्टिलरी रॉकेट सिस्टम निशाने पर। कतर में एयर डिफेंस सिस्टम अलर्ट। आपने हुर्मुज पर हमारा मुकम्मल कंट्रोल है, कोई गैस या तेल नहीं गुजरने देंगे। पासदारान इनकलाब का अमरीकी वजीर जंग को जवाब। आपने हुर्मुज के बाद बाबुल मंदब में भी कशीदगी। यमन के करीब मुसल्लह अफराद का सोमालिया जाने वाले केमिकल टैंकर पर कब्जा। इसराइल ने अमेरिका को ऐसी जंग में धकेल दिया जिसमें जीत मुमकिन नहीं। सहूनी रियासत अमेरिकी टैक्स का पैसा अपने मुखालिफिन को दबाने के लिए इस्तेमाल करती है। एक दिन सब कुछ बेनकाब हो जाएगा। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अराक्ची का बयान। नेशनल सिक्योरिटी कमीशन के सरबराह इब्राहिम अजीजी ने कैंसर हॉस्पिटल और रिहायशी इलाकों पर हमले अमेरिकी बेबसी करार दे दिए। कहा, ईरानी फौज बेगुनाहों का खून हरगिज नजरअंदाज नहीं करेगी। चीन और पाकिस्तान का अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग बंदी की बहाली पर जोर। इस्लामाबाद मुफाहमती यादाश्त के तहत सीज फायर पर अमल दरामद किया जाए। मसले के पुरअमन हल के लिए दोबारा मुज़ाकरात की मेज पर बैठें। फरीकैन अपने वादों पर अमल दरामद यकीनी बनाएं। चीनी वजारत खारजा का बयान।
The present crisis in the region has really created huge disruption, not only in the region but all over the world. امن کے لیے پاکستان کا کردار انتہائی شاندار. مشرق وسطی میں بحران سے پوری دنیا متاثر ہوئی. ہم نے ایران اور امریکہ کے درمیان ثالثی کرائی. چین نے بھی کوششوں میں بھرپور ساتھ دیا. مصالحتی عمل میں فیلڈ مارشل عاصم منیر کی کوششیں ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی. وزیر اعظم کا پاک چین فارماسیوٹیکل B2B کانفرنس سے خطاب. کہا چین پاکستان کا قابل اعتماد اور دوست ہے. اس نے ہر مشکل میں پاکستان کا ساتھ دیا. بین الاقوامی فورمز پر ہمیشہ ہمارے موقف کی بھرپور حمایت کی. حالیہ دورے چین انتہائی کامیاب رہا. شہباز شریف سے اسکالرز کی بھی ملاقات. The People's Republic of China carried out what is believed to be the largest compromise of election data in history. Today I'm asking the Office of the Director of National Intelligence, the Department of Justice, the FBI and the CIA to investigate how and why such crucial information was hidden, to fire those involved in the cover-up and to file criminal charges if appropriate. چین نے امریکی الیکشن میں مداخلت کی. ٹرمپ کا بڑا الزام. FBI کو تحقیقات کا حکم دے دیا. انٹیلیجنس معلومات فوری ڈی کلاسیفائی کرنے کی ہدایت. خطاب میں امریکی صدر نے کہا بیجنگ چاہتا تھا میں صدارتی الیکشن ہار جاؤں. 2020 کے انتخابات میں چین نے 22 کروڑ امریکیوں کا ڈیٹا حاصل کیا. اب بھی مسلسل مداخلت اور ڈیٹا ہیک کرنے کی کوششیں جاری ہیں. ٹرمپ تقریر نشر نہ کرنے والے چینلز پر برہم. لائسنس منسوخ کرنے کا مطالبہ. ٹن ڈاؤننگ اسٹریٹ کو نیا مکین مل گیا. اینڈی برنہم بلا مقابلہ برطانوی لیبر پارٹی کے سربراہ منتخب. کیئر سٹارمر کی جگہ نئے وزیر اعظم ہوں گے. پیر کو عہدہ سنبھالیں گے. اینڈی برنہم اسرائیلی پالیسیز کی مخالفت صہیونی ریاست سے تعلقات پر نظر ثانی کا اندیا بھی دے چکے. پاکستان ورلڈ AI کوآپریشن آرگنائزیشن کا بانی رکن بن گیا. نائب وزیر اعظم نے معاہدے پر دستخط کیے. اسحاق ڈار کی چینی وزیر خارجہ سے ملاقات. تازہ ترین علاقائی صورتحال, عالمی پیش رفت اور باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت. CPEC-2 تجارت, سرمایہ کاری, ڈیجیٹل معیشت اور مصنوعی ذہانت میں تعاون بڑھانے پر اتفاق. سیکیورٹی فورسز کا بنو میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن. 24 دہشت گرد ہلاک. بڑی تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود برآمد. ISPR کے مطابق دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک بلا تعطل کارروائیاں جاری رہیں گی. صدر مملکت اور وزیر اعظم کا فورسز کو خراج تحسین. وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا ملک دشمن عناصر کو منطقی انجام تک پہنچا کر رہیں گے. وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی فورسز کی بہادری کی تعریف. دہشت گردی کے خاتمے کے لیے قربانیاں ناقابل فراموش قرار. طالبان رجیم دہشت گردوں کی سرپرست. افغان سرزمین پاکستان مخالف دہشت گردوں کے لیے محفوظ پناہ گاہ ہے. سابق افغان آرمی چیف نے تصدیق کر دی. طالبان کو بھارت سے مالی معاونت ملنے کا بھی اعتراف. کہا رقم فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان جیسے گروپوں تک پہنچائی جاتی ہے. پاکستان پر حملے کرنے والے تمام دہشت گردوں کو افغان طالبان کی بھرپور حمایت حاصل ہے. آزاد کشمیر میں الیکشن مہم کے دوران صدر IPP آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس کے قافلے پر فائرنگ. سیکیورٹی گارڈ جاں بحق. 2 افراد زخمی. 33 گاڑیوں پر مشتمل قافلہ راولہ کوٹ جا رہا تھا. حملے کے بعد زخمی گارڈ کو ہاسپٹل منتقل کیا گیا مگر وہ جانبر نہ ہو سکا. مرکزی صدر استحکام پاکستان پارٹی عبدالعلیم خان کی جانب سے واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت. سیکیورٹی گارڈ کی شہادت پر افسوس کا اظہار کیا. کہا سیاست میں تشدد کی کوئی گنجائش موجود نہیں. شر پسند عناصر کا اقدام انتہائی بزدلانہ ہے. دکھ کی گھڑی میں متاثرہ خاندانوں کے ساتھ کھڑے ہیں. آزاد کشمیر الیکشن سما مظفر آباد پہنچ گیا. مظفر آباد سے میرپور اور پونچھ ڈویژن تک ہر حلقے پر نظر. کس کی جیت کس کی ہار. انتخابات کی سب سے بڑی کوریج صرف سما پر. 27 جولائی کو پولنگ میں نئی حکومت کا فیصلہ ہوگا. خیبر پختونخوا حکومت کا ضم اضلاع اور سابق پاٹا میں وفاقی ٹیکسز کے نفاذ کے خلاف گرینڈ جرگہ. فیصلہ فوری واپس لینے کا مطالبہ. مطالبات تسلیم نہ ہونے پر مشترکہ لائحہ عمل کا اعلان. وفاق سے بات چیت کے لیے وقت بھجوائیں گے. ٹیکس نفاذ کا فیصلہ واپس نہ لیا گیا تو رد عمل شدید ہوگا. خیبر پختونخوا کا مالی مقدمہ لڑنے کے لیے اسلام آباد میں جرگہ منعقد کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کا اعلان.